नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़ीफ़ा फ़ॉर हाजात चैनल में क़ारी मंसूरुल्लाह आपको खुशामदीद कहते हैं, इस दुआ के साथ कि आप जहाँ कहीं भी रहें खुश व खुर्रम रहें, आबाद रहें और सदा सलामत रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अल्लाह या मुदिल्लु या समीउ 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 या अल्लाह या मुदिल्लु या समीउ
يا الله يا مذل يا سميع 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 يا الله يا مذل يا سميع
يا الله يا مذل يا سميع يا الله يا مذل يا سميع يا الله يا مذل يا سميع يا الله يا مذل يا سميع يا الله يا مذل يا سميع يا الله يا مذل يا سميع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.